बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कभी कभी बड़ों के फैसले पर छोटों को बहुत दुख उठाना पड़ता है, क्योंकि उनको बड़ों का हर हुक्म मानना होता है। मेरी जिंदगी पर भी बड़ों की मर्जी के बहुत गहरे असरात मुरतब हुए हैं। हमारे घर के हालात तो ठीक थे, लेकिन मैं बचपन से इतनी बाशऊर थी कि किसी पर बोझ बनने की आदत नहीं थी। मैं पढ़ाई के साथ साथ सिलाई कढ़ाई का भी कोर्स कर रही थी, ताकि घर पर सिलाई करके बहन भाइयों के तालीमी खर्चात में बेहतरी ला सकूं। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करती थी। मुझे ऐसे लोग बहुत पसंद थे जो वादों के पाबंद हों, क्योंकि मैं समझती थी कि ऐसे लोग अपने वादे के पक्के होते हैं। सिलाई सीखने के बाद मैंने बहन भाइयों के कपड़े घर पर सिलाई करने शुरू कर दिए और इस तरह बचत की राह निकाल ली। उन्हीं दिनों मोमानी के भाई की शादी का बुलावा आ गया और हम वहां चले गए। मेरी मोमानी के छोटे भाई आए हुए थे। उनका नाम फहीम था। वो कुरान पाक हिफ्ज कर रहे थे और उन्हें 5 वक्त की नमाज पढ़ता देखा तो मुझे उनकी ये बात अच्छी लगी। जितने लड़के शादी हॉल में नजर आ रहे थे, वो उनमें सबसे बेहतर और मुख्तलिफ लग रहे थे। घर आने के बाद दिल उस खूबसूरत इंसान को भूल ना पाया। जिंदगी में पहले कभी किसी को इस तरह से नहीं देखा था। उस दौर में इतनी सादगी कि मुझे उनके रहन सहन पर बहुत इश्क आ गया और एक याद बनाकर मैं उन्हें अपने साथ ले आई। मोमानी और मामू अक्सर हमारे घर आते थे। इस बार उनके अब्बू अम्मी भी साथ आए। उन्होंने फहीम के लिए मेरा हाथ मांग लिया। मैं खुश तो हो गई, क्योंकि वो शख्स जिंदगी में पहली बार पसंद आया था। अम्मी अब्बू ने लड़के की सीरत देखकर हाँ कर दी। अब फहीम के वालिदैन अक्सर हमारे घर आते जाते थे। वो मंगनी के लिए जोर दे रहे थे। मुझे पढ़ाई की फिक्र थी और अब्बू ने भी कहा कि हमने हाँ कर दी है तो आप बात को पक्का ही समझिए, मंगनी बाद में होती रहेगी। इन्हीं दिनों मोहल्ले के स्कूल में मैं पढ़ने गई तो उन्होंने कहा कि हमें एक टीचर की ज़रूरत है, अगर चाहो तो हमारे स्कूल में पढ़ा दो और शाम को हमारी एकेडमी में पढ़ लेना। मुझे ये शर्त मंजूर थी, क्योंकि मैं पढ़ाई में लायक थी। उन्होंने मुझे टीचर भी रख लिया। ईद पर मोमानी और उनके बहन आई कि हमने ईद से पहले मंगनी करनी है। अब्बू कहने लगे अपनी 2 बहनों की शादी करूंगा, फिर उसके बाद अपनी बेटी की रस्म अदा करूंगा। मेरी 2 फुफ्फियां गैर शादीशुदा थी। ईद आ गई। अम्मी ने रिश्तेदारों को फोन पर मुबारकबाद दी और कहा कि मोमानी का भी नंबर मिला दो, उनको मुबारकबाद कहनी है। मैंने नंबर मिलाया तो फहीम ने उठा लिया। वो मोमानी के घर ईद मिलने आए हुए थे। अब मैं परेशान खड़ी थी कि क्या कहूँ। बहरहाल सलाम किया और ईद मुबारक कहा तो उन्होंने भी जवाब में मुझे खैर मुबारक कहा और घर वालों की खैरियत दरियाफ्त की। मेरे तमाम घर वालों से बात की। मुझे उनकी आदत बहुत अच्छी लगी थी। उनकी आवाज़ भी बहुत अच्छी लगी। बात करने का अंदाज इतना शाइस्ता था। जब मैंने खुदा हाफिज कहा तो फहीम ने पूछा दोबारा कब कॉल करेंगी। मैंने जवाब दिया हम इतवार के दिन घर पर होते हैं। इतनी बात कहकर मैंने फ़ोन बंद कर दिया। मैं ये बात कहकर भूल गई, मगर वो ना भूले। इतवार के दिन उन्होंने शाम को फ़ोन किया। अम्मी से बात की तो मेरी छोटी बहन से बात करके मेरा हाल पूछा। बहन ने मुझे फ़ोन पकड़ा दिया तो मुझसे भी उनकी बात हो गई। अब वो इतवार को फ़ोन करने लगे और मैं मुतमईन होगी कि जिस शख्स से रिश्ता हुआ है वो भी मुझे पसंद करता है। अब मैं फर्स्ट ईयर में थी। उनके घर वाले हमारे घर आते जाते रहते थे और हम भी उनके घर जाते थे। इसी दौरान एक लड़की मेरी दोस्त बन गई जिसका नाम नसरीन था। वो फहीम की कज़न आयशा थी। मुझे दिल से चाहती थी। उन दोनों ने हमेशा मुझे नेकी की तरगीब दी। खुदा हर किसी को अच्छे दोस्त दे जिससे ज़िंदगी खूबसूरत हो जाए। कहते हैं कि एक अच्छा दोस्त खुदा की अता होता है और मुझ पर खुदा का करम था। इस इतवार को फहीम का फ़ोन आया। वो अच्छी बातें करते थे, ज़िंदगी के असूल बताते, ख़ास तौर पर यह कि हमेशा माँ बाप की फर्माबरदारी करना, जो वो कहें उनका हुक्म बजा लाना, तुम्हारी जान पर ही क्यों न बन जाए। वक्त तेजी से गुजरने लगा, यहाँ तक कि दूसरी ईद आ गई। उस दिन फहीम ने मेरे सब घर वालों से बात की, लेकिन मुझसे बात ना हो सकी तो रात को फ़ोन किया। मेरे दिल को भी इंतज़ार था, लिहाजा बात करते हुए मेरी आवाज़ बंद हो गई। फहीम ने पूछा क्यों ईद के दिन उदास लहजे में क्यों बोल रही हो, खैर तो है। मैंने अपना खदशा जाहिर कर दिया कि आप अपना इरादा ना बदल लेना। बेशक अम्मी अब्बू मंगनी की रस्म नहीं कर रहे, मगर उनका इरादा आपकी तरफ का है। उन्होंने जवाब दिया मैं भी अपने इरादे पर कायम हूँ। वादा करता हूँ कि तुमको ही शरीक हयात बनाऊंगा, लेकिन आगे अल्लाह की मर्जी है, क्योंकि आने वाला वक्त किसी ने नहीं देखा। जिन दिनों मैं सेकंड ईयर में थी, एक रोज़ आंटी आ गई। उस दिन बारिश हो रही थी और मौसम बहुत खूबसूरत था। मैं उनको देखकर हमेशा की तरह खुश हो गई। मुझे खुश देखकर वो बोली नाज चलो ज़रा बाहर चहलकदमी करते हैं, बूंदाबांदी में लुत्फ आ जाएगा। मैं उनके साथ चल दी। बारिश थम गई। बहुत प्यारा मौसम था। सामने पार्क था। 2 घड़ी वहाँ चलकर बैठते हैं। फहीम की माँ और मैं पत्थर के बेंच पर बैठे। कहने लगी नाज तुमसे एक बात कहनी है, मानोगी? मैंने जवाब दिया आंटी आप कहें, आपकी बात मानूंगी।
آپ کا حکم سر آنکھوں پر، ہم چاہتے ہیں کہ تمہاری شادی فہیم کے چھوٹے بھائی نعیم سے کریں۔ یہ میں نے اس لیے کہا ہے کہ فہیم نے میٹرک کے بعد پڑھائی چھوڑ دی تھی، جبکہ تم کالج میں ہو۔ اب تم اپنے گھر والوں سے کہو کہ مجھے فہیم سے نہیں نعیم سے شادی کرنی ہے، کیونکہ نعیم بھی کالج میں پڑھتا ہے۔ ان کی یہ بات سن کر میں حیرت زدہ رہ گئی۔ دل کی ایسی کیفیت ہوئی کہ بدن کو آگ لگ گئی اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ بمشکل اتنا کہہ سکی، آنٹی کیا فہیم مان جائیں گے؟ ہاں، وہ میرا فرما بردار بیٹا ہے، میں اس کو منا لوں گی، اسے منانا ہمارا کام ہے۔ اب میں کوئی جواب نہ دے سکی۔ بارش ہوئی تھی، لگتا تھا آسمان رویا ہے۔ میری آنکھوں سے آنسوں کی جھڑی لگ گئی۔ ہم تمہارے نام شہر والی کوٹھی لکھ دیں گے، ہماری خوشی پوری کر دو، ہم تمہاری ہر بات مانیں گے۔ ہمت کر کے میں نے کہا کہ میں نے تو کبھی نہیں سوچا کہ وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں۔ انسان کا کردار خوبصورت ہونا چاہیے، وہ جیسے بھی ہیں میری نظر میں ٹھیک ہیں، مجھے ان کے بدلے دنیا کی کوئی نعمت نہیں چاہیے، پلیز آپ ایسا نہ کریں۔ مگر وہ نہ مانی۔ مجھے یقین تھا کہ فہیم خود بھی اور ان کے والد بھی آنٹی کے اس بدلتے فیصلے کو قبول نہیں کریں گے۔ وہ تو مجھ سے بہت پیار کرتی تھیں، لیکن جب قسمت ساتھ چھوڑ جائے تو زندگی گزرنا مشکل ہو جاتی ہے۔ رات گزر گئی۔ صبح آنٹی نے پھر مجھ سے کہا، ناز بیٹی میری بات پر غور کرنا۔ میں سمجھ نہ پا رہی تھی میں اب کیا کروں۔ آنٹی تو چلی گئیں اور میں بھی بے جان انسان کی طرح دن گزارنے لگی۔ اچانک خیال آیا کیوں نہ فہیم سے براہ راست اس مسئلے کے بارے میں بات کروں۔ فون کر کے بتایا، وہ بولے سوچ کر جواب دوں گا، اور پریشان ہو گئے۔ اب اپنے خدا سے سارا دن دعائیں مانگتی رہی کہ اے اللہ میری والدین کی عزت رہ جائے۔ میرے اور فہیم کے رشتے کی بات سارے خاندان کو معلوم ہو چکی ہے، لوگ کیا کہیں گے؟ اس سوچ سے اور پریشان رہنے لگی۔ اگلے روز فہیم نے فون کیا اور اس نے جو باتیں کہیں میری سمجھ سے باہر تھیں۔ بتایا کہ آج سے 3 ماہ قبل امی اپنی کزن کے بیٹے کی شادی میں گئی تھیں، تو ان کی کزن نے کہا کہ میں نے اپنی بیٹی آمارہ تمہیں دینی ہے، اب یہ میری بیٹی نہیں ہے، تمہاری بیٹی ہے۔ امی یہ بات سن کر خاموش ہو گئی۔ امی کی خاموشی کو انہوں نے رضامندی سمجھ لیا۔ امی نے مجھے بتایا تو میں نے آمارہ سے شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ اب وہ بھی نہیں مانی، لیکن امی کہتی ہیں کہ میں اپنی بیٹی کو انکار نہیں کر سکتی۔ فہیم کے لیے تو آمارہ ہی لوں گی، البتہ ناز کا رشتہ نعیم سے کر لیتے ہیں، دونوں پڑھ رہے ہیں، تعلیم یافتہ کا جوڑ تعلیم یافتہ سے ہی بنتا ہے، جبکہ آمارہ صرف 8ویں پاس ہے۔ میں نہیں مان رہا تھا تو ماں رونے لگی، کہا کہ میری بات نہیں مانو گے تو دودھ نہ بخشوں گی۔ آخر حرج کیا ہے؟ اگر تمہارا رشتہ آمارہ سے اور اس کا نعیم سے ہو جائے، ہم ناز کے والدین سے انکار تو نہیں کر رہے۔ اب امی نے مجھے اس قدر مجبور کر دیا کہ ماں کی حکم عدولی سے جی ڈرتا ہے۔ ناز مجھے معاف کر دینا، کیونکہ میں نے یہی سیکھا ہے کہ والدین کی فرما برداری میں ہی عافیت ہے، خاص طور پہ ماں کو کبھی ناراض نہیں ہونے دینا چاہیے۔ ناز خدا کے لیے مجھے معاف کر دینا، میں نے تمہارا دل دکھایا ہے، لیکن کیا کروں، امی کی منت سماجت کو بھی نظر انداز نہیں کر سکتا۔ فہیم کی یہ باتیں سن کر میں نے فون بند کر دیا اور میں زاروں کے تار رونے لگ گئی۔ میں ساری رات روتی رہی، لیکن اس سے کیا فرق پڑتا تھا، کسی کو میرا احساس نہیں تھا۔ رات اس کی باتیں یاد کر کے میں روتی رہتی۔ اس نے ہفتے کے بعد پھر فون کیا، مجھے معاف کر دو، میں قصوروار ہوں، مجھے پتہ ہے تم نے مجھے دل میں جگہ دی تھی، اسی لیے تمہیں بہت تکلیف سے گزرنا پڑ رہا ہے۔ آپ اپنی دنیا بسائیں فہیم، ہماری خیر ہے۔ میں نے بڑی ہمت کر کے جواب دیا تو فہیم بولے، تم خود اپنے والدین سے مجھ سے شادی کے لیے انکار کر دو اور میرے چھوٹے بھائی سے شادی کا اظہار کر دو، امید ہے وہ مان جائیں گے، کیونکہ انہوں نے رشتہ کرنا ہے، بڑے سے نہ صحیح چھوٹے سے صحیح، بات تو ایک ہی ہے۔ میں نے کہا اگر آپ آمارہ سے شادی پر رضامند ہیں تو ٹھیک ہے، میں آپ کی زندگی سے دور ہو جاتی ہوں، میں آپ کے ساتھ شادی سے انکار کر دوں گی، مگر اس شرط پر کہ آپ کی بھابھی نہیں بنوں گی۔ میری یہ بات سن کر وہ رونے لگا۔ میں نے کہا رو کیوں رہے ہو؟ رونے کے لیے میں جو ہوں، آپ آمارہ کو قبول کر رہے ہیں تو پھر خوشی خوشی قبول کریں۔ کچھ دنوں بعد ممانی آئیں اور علیحدہ کمرے میں مجھ سے بات کی کہ ناز خدارہ فہیم سے شادی سے انکار کر دو اور نعیم کا رشتہ مان لو، ہماری مجبوری ہے، اگر فہیم سے آمارہ کا رشتہ نہیں کریں گے تو میری والدہ اپنی برادری سے ہمیں کاٹ دیں گی۔ آمارہ بڑی ہے، اس کا رشتہ چھوٹے سے نہیں ہو سکتا، ورنہ میں بات بنا لیتی۔ وہ بھی منت سماجت کرنے لگی۔ میں نے ایک بار مومانی کو ہاتھ جوڑے اور منت کی کہ ایسا نہ کریں، مجھے یہ فیصلہ قبول نہیں، مجھے بہت دکھ ہے، اس کے علاوہ میں اور کیا کر سکتی ہوں؟ میں نے کہا میں بے بس ہوں۔ آخر میں نے کہہ دیا کہ آپ جیت گئیں اور میں ہار گئی، میرے ساتھ میرا خدا ہے، وہی دکھ اور خوشیاں دیتا ہے، جو میرے نصیب کا دکھ تھا مجھے مل گیا ہے، شاید کبھی خوشی بھی مل جائے۔ ایک روز فہیم کے ابو کا فون آیا، بولے تم پریشان نہ ہو، ہم ضرور تمہیں اپنے گھر لے آئیں گے، مگر وہ نہیں سمجھ سکے کہ زندگی میں نے گزارنی ہے۔ میں نے بات ٹال دی۔ ان لوگوں کے فیصلے بدلنے سے میرا دل بہت روتا تھا۔ ان کی دل گرفتگی کو دیکھ کر میں نے کہا میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتی، آگے پڑھنا چاہتی ہوں، فی الحال مجھے فہیم اور نعیم دونوں قبول نہیں ہیں، آپ بے فکر ہو جائیں۔
अल्लाह ताला बेहतर करेगा। सालाना इम्तिहान में चंद दिन बाकी थे कि फ़हीम का फ़ोन आया, बताया कि सुबह मेरी अमारा से मंगनी है, मुझे माफ़ कर देना। ये सब कुछ मैंने अपनी वालदा की फर्मा बरदारी में किया है, वरना मेरा दिल चाहता है कि मैं तुमसे शादी करूं। मेरे ऊपर क़यामत टूट पड़ी थी। आंसू एक पल को रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। मोमानी आई हुई थी, मेरी तरफ देखकर मुझे गले लगाया। वो रोने लगी, लेकिन अब सिवाय रोने के और क्या कर सकते थे। वो दिन कभी नहीं भूलेगा। दुआ की कि खुदा तुम्हें और तुम्हारे घर वालों को ढेरों खुशियाँ अता करे, मेरी खुशियाँ भी उनको मिल जाएं। उसके बाद कभी उन लोगों ने हमसे बात न की और ना ताल्लुक़ रखा, कभी किसी ने फ़ोन तक नहीं किया। मेरे दिल में फ़हीम की याद रह गई, लेकिन ख़ुद उनसे दूर रहना चाहती थी ताकि उनकी खुशियों में खलल ना पड़े। आज इस बात को कई बरस गुजर चुके हैं, लेकिन फ़हीम को नहीं भुला सकी। वो चाँद बनकर मेरे दिल में रहते हैं। दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं कि बड़ों की बात माननी चाहिए। जैसे माँ बाप कहते हैं वैसा ही करना चाहिए, लेकिन माँ बाप को भी एक बात ज़रूर याद रखनी चाहिए कि जब अपनी बेटी और बेटे को किसी के साथ मंसूब कर दिया जाए तो फिर इस तरह से रास्ता नहीं बदलना चाहिए। ऐसा करने से बहुत बुरा होता है। ऐसा करने से आप अपने बच्चों की खुशियों को उजाड़ देते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको आज की कहानी, आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।